बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर। पाकिस्तान के वारसों, पाकिस्तान के महफूज नौजवानों, क्या पाकिस्तान में जो हुकूमतें हैं 76 सालों में और आइंदा जो मुस्तकबिल में हम देख रहे हैं, क्या हुकूमतें वोट से बनती हैं या वोट से बनती हैं, बूट से बनती हैं? तो अभी तक जो आपने देखा है कि 2013 में जब नवाज शरीफ साहब को जिताया गया था, जब जनरल कियानी चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी का जो गठजोड़ था, उनका नेक्सस ने जो नवाज शरीफ साहब को 2/3 मेजोरिटी दिलवाई थी। उसके बाद फिर 2018 में जो जस्टिस हाकम नसार और आर्मी चीफ जनरल बाजवा, जस्टिस जनरल फैज़ हमीद के नेक्सस और गठजोड़ ने जो इमरान खान साहब को सादा अक्सरियत दिलवाई थी। तो ये तो वोट से तो नहीं हुकूमतें बनती, हमने माजी में देखी। हम तो पिछले 10 साल का भी जिक्र कर रहे हैं, उससे पीछे 2008 में चले जाएं, वो भी इस्टेब्लिशमेंट ने जो है वो बेनज़ीर के मरने पर जो है वो हमदर्दी के तनाज़र में पीपल्स पार्टी जरदारी को गवर्नमेंट दे दी। उससे पहले मुशर्रफ की थी, मुशर्रफ से पहले फिर 90 की दहाई आपके सामने है। वो तो सारी एक डर्टी पॉलिटिक्स जो है इस्टेब्लिशमेंट की, वो सारी आपके सामने है। हम तो पिछले 10 साल का जिक्र कर रहे हैं, और आइंदा जो अब नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आ गए हैं, उसका जो है वो पाकिस्तानी फौज जो कैसे आइन के सामने और अदलिया भी आइन के सामने खुल्लम बदमाशी करके, वो जैसे एक मोहल्ले का या एक गांव का या कस्बे का बदमाश कहता है, मोए मैं बदमाश ये जगह टैक्स दे, अगर नहीं देता तेरी ऐसी भी पैसे। तो इस तरह का ये जो मोहल्ले के लोकल लोग होते हैं, लोकल जो पॉलिटिक्स होती है, क्या हमारे अदारों को, क्या हमारी इंस्टीट्यूशन को ये ज़ेब देता है कि आप लोकल बदमाशों की तरह आप आइन के सामने खुल्लम खुल्ला बदमाशी करके नवाज शरीफ साहब को हफ्ते के दिन नादरा कि आप बायोमेट्रिक करवाएं? ये तो छोटी चीज़ें हैं। क्या ये खुल्लम खुल्ला देता है कि आप साइफर की आड़ में, फॉरेन फंडिंग की आड़ में, 9 मई की आड़ में, जो कि एक जुर्म है, बिल्कुल एक जुर्म है, लेकिन उस जुर्म की आड़ में आप पूरी जमात को ही आप आड़े हाथों लेकर आप फुटे लाइन लगा दें, कभी नून लीग को लगा दें फुटे लाइन, कभी पीटीआई को लगा दें, कभी पीपल्स पार्टी पर को लगा दें, जिसको आपका दिल करे उसको गवर्नमेंट दे दें। तो क्या पाकिस्तान में तो ये डेमोक्रेसी है ही नहीं, डेमो जमहूरियत है ही नहीं। ये तो जमहूर की मैं सियासत से बालातर होकर मैं ये बात करना चाहता हूँ। मैं सियासत के इक़्तिदार से बालातर बेलौस होकर बात करना चाहता हूँ। ये तो पाकिस्तानी अवाम जो जमहूर है, ये उसकी तौहीन है। जो पाकिस्तान का बूट, जो फौज का एस्टेब्लिशमेंट का बूट जो एक हैवी है, वो बूट के नीचे जो पाकिस्तान का आइन है, वो भी कुचला जा रहा है और आगे भी कुचल दिया जाएगा। पाकिस्तान की जो पार्लिमान है, उसको भी बूट के नीचे ऐसे दबाया जा रहा है, कुचला जा रहा है। नवाज शरीफ आ गया है और उसके बदले उसके तनाजर में पार्लिमान और जमहूरियत मजीद कुचली जा चुकी है। और पाकिस्तान में जो है वो तमाम अदारे एक बूट के तलवे के नीचे अपनी अपनी बका और अपनी अपनी जो है वो आज़ादी की जो है ना वो एक ख्वाब देखते हैं। ख्वाब तो दूर की बात है, वो उसके नीचे अपनी अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो पाकिस्तान में मेरा नहीं दिल करता कि जमहूरी सरकार पार्टी का दिल नहीं करता कि ये पाकिस्तान के इस कदर जो हालात मुश्किल तरीन हो चुके हैं, और पाकिस्तानी अवाम मर रही है, गैस इतनी महंगी हो रही है, जो बुनियादी हकूक है अवाम के वो ही छीन चुके हैं। रियासत का काम क्या होता है? जो तलीम का महकमा पंजाब में देख लें, पूरे पाकिस्तान में आप देख लें, ये पंजाब में उन्होंने तलीमी सरकारी टीचरों की उन्होंने पेंशन्स बंद कर दी हैं वो, और प्राइवेटाइज कर रहे हैं सरकारी स्कूलों को। पीछे रह के गया है रियासत का और अवाम का तल्लक क्या रह गया? सेहत कार्ड वो बंद। सेहत कार्ड से पहले वैसे सरकारी हॉस्पिटल में जो है सरकारी इलाज नहीं होते, ठीक है, दवाएं बाहर से मिलती हैं, मेडिकल की सहूलत नहीं है, सेहत और तलीम की नहीं है। दूसरा आपकी सिक्योरिटी की नहीं है, टेररिज्म इधर है। जो सब्सिडीज सस्ती बिजली नहीं दे सकते आप, सस्ती गैस नहीं आप दे सकते, आप अवाम को कुछ भी नहीं दे सकते, तो फिर रियासत और अवाम का क्या तल्लक है? क्या रियासत ने सिर्फ टैक्सेस का नफाज करना है, साम्राज्य निज़ाम की तरह, वाइसराय की तरह जैसे अंग्रेज करते थे, और हमने इस मुल्क में इस सरजमीन पर रहने का तावान अदा करते रहना है? ये पाकिस्तानी कौम तावान अदा कर रही है, और आगे इससे भारी तावान हम जो है वो
ادا کریں گے؟ کیا ہمارا اس سے سرزمین سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ ہمیں اب رہنے کا کوئی حق ہی نہیں ہے، ہمیں ادھیکار ہی نہیں ہے، صرف اس لیے رہنے دیا جائے گا کہ جب ہم ریاست کے پیٹ، ریاست کا جو بوٹ ہے اس کو ہم بھاری ٹیکسز دیں گے، مہنگی بجلی کے تناظر میں ہم پیسے دیں گے، مہنگی گیس ہم خریدیں گے، مہنگی بجلی خریدیں گے۔ نجی تعلیم حاصل، اگر کوئی تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے تو پرائیویٹ اپنے طور پر کرے، ورنہ ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے، ریاست کی اور بوٹ کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے، نہ ووٹ کی ذمہ داری ہے، نہ بوٹ کی ذمہ داری ہے۔ کیا ہم پاکستانی صرف جوتے کھانے کے لیے، ہم پاکستانی کمی کمین قوم 26 کروڑ بوٹ کی کمی کمین بن چکی ہے کہ جو بوٹ ہمیں کمی کمین کی طرح، جیسے انگریز ہم سے سلوک کرتے تھے ہم سے سلوک کرے گی، ہم ویسے ہی وہ سلوک برداشت کرتے رہیں گے، سمجھوتے کرتے رہیں گے، کیونکہ ہم نے اس ملک میں رہنا ہے۔ جیسے کشمیر میں انڈیا کشمیریوں کے ساتھ کر رہا ہے، کمی کمین والا سلوک کر رہا ہے، اور اس کے بدلے میں کشمیری عوام جو ہے وہ سمجھوتے کر کے رہ رہی ہے، ایسے پھر ہم جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ تو ہماری انڈیا اور اسرائیل سے بھی زیادہ ظالم اور بدتر ہے، جو ہمارے حقوق سلب کر چکی ہے، جو ہمیں مہنگائی کا طوفان دے چکی ہے، صرف اپنی گیم اور اپنی انا کو زندہ اور اونچا رکھنے کے لیے۔ میری جنگ جو ہے وہ یہ پولیٹیکل پارٹی، یہ تو پیداوار، یہ پروڈکشن فیکٹری، جو پولیٹیکل یا ڈیموکریٹک پروڈکشن فیکٹری ہے جو اسٹیبلشمنٹ کی، میری ان چھوٹے چھوٹے جماعتوں سے، یہ پی ٹی آئی ہوگی، نون لیگ ہوگی، پیپلز پارٹی ہوگی، اور چھوٹی جو لسانی اور فرقہ وارانہ جو مذہبی لسانی علاقائی جماعتیں ہیں، میری تو ان سے جنگ ہی نہیں ہے۔ جمہوری سرکار پارٹی کا تو اس کی جنگ ہی نہیں ہے۔ میری جنگ تو ہے کہ جو پروڈکشن فیکٹری ہے، جو پولیٹیکل جو ہے وہ کھٹ پتلی پپٹ پیدا کرتی ہے، میری جنگ تو ان سے ہے۔ جمہوری سرکار پارٹی کو تو جنگ ان سے ہے، 26 کروڑ جو قوم کی جنگ تو اب ان سے ہونے والی ہے۔ میں تو اس اسٹیبلشمنٹ کو جو شکست ناقابل تسخیر ہے، جو باہر سے جنگ کبھی بارڈر پہ کہ باہر انہوں نے کوئی جنگ جیتی نہیں اور بارڈر کے اندر کبھی کسی کو جیتنے نہیں دی، ہماری جنگ تو ان سے ہے۔ یہ نواز شریف صاحب کی کیا اوقات ہے، عمران خان صاحب کی کیا اوقات ہے، بلاول زرداری صاحب کی کیا اوقات ہے، آصف زرداری کی کیا اوقات ہے، کراچی کے جو سردار بنی ہوئی ہے قبضہ مافیا ایم کیو ایم کی کیا اوقات ہے، یہ آئی پی پی استحکام پاکستان پارٹی کی کیا اوقات ہے، یہ اے این پی عوامی نیشنل پارٹی غلام بلور وغیرہ کی کیا اوقات ہے، بلوچستان کی باپ پارٹی کی کیا اوقات ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ جو ہے پاکستانی جو ہم کرنا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، ایک امید کی کرن دیکھنا چاہتے ہیں، ہمارا یہ منشور ہی نہیں ہے جیسے ساری سیاسی جماعتوں کا ہوتا ہے کہ اقتدار میں آنا۔ اقتدار میں ضرور ہمارا منشور ہے آنا، لیکن ہم اس سسٹم کو جب تک ہم جڑ سے اکھاڑ نہیں پھینکیں گے، تب تک ہماری ایک یہ اسٹیبلشمنٹ کے بوٹ سے جنگ ہے، دوسری ہماری پاکستان میں جگیردار اور برادری سسٹم سے کھلم کھلا جنگ ہے۔ جب تک ان دو محاذوں پر ارسلان حسین جنگ نہیں جیتے گا، یہ 26 کروڑ قوم کی سپورٹ کے ساتھ، تب تک ارسلان حسین اس پاکستان میں کوئی حکومت قائم نہیں کرے گا۔ انشاءاللہ تعالی یہ نیت ہونی چاہیے، اور انشاءاللہ یہ خواب شرمندہ تعبیر ہوگا۔ اور یہ میں اپنا فیصلہ قوم پر چھوڑتا ہوں، جو نیو جنریشن ہے ان پر چھوڑتا ہوں کہ یہ آخر آپ نے کب فیصلہ کرنا ہے، آپ نے کب فیصلہ کرنا ہے کہ باہر پرامن مظاہر ملک گیر کرنے کا، کہ اسٹیبلشمنٹ کو ہمیشہ کے لیے سیاست سے آؤٹ، اور جگیردارانہ سیاست جو برادری سسٹم جو پاکستان میں ہے اس کو ہمیشہ سے جڑ سے اکھاڑنے کا کے خلاف آپ نے دائمی طور پر کیسے کھڑا ہونا، مجھے بتائیے گا۔ انشاءاللہ مجھے اجازت دیں۔